बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना व मौलाना मोहम्मद व अला आलि सल्ली अला सय्यिदिना व मौलाना मोहम्मद व अस्हाबि सल्ली अला सय्यिदिना व मौलाना मोहम्मद व बारिक वसल्लम व सल्लु अलैहि। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। This is SL Chatta here from United Arab Emirates Dubai on our YouTube channel SL Chatta Gadai Sarkar. How are you? I hope you are all good and well. जी कैसे हैं आप दोस्तों? आई होप कि आप बिल्कुल फिट होंगे, मज़े में होंगे, फाइन शाइन होंगे। हम भी अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का शुक्र, हम भी अल्हम्दुलिल्लाह ठीक हैं, अल्लाह का शुक्र है। जी ये है हमारा वॉक टाइम, हम आए वॉक के लिए, लेकिन आज दोस्तों बिल्कुल हम टोटल रूटीन से चेंज हैं और जिधर हम ऑलमोस्ट वॉक करते हैं वहाँ पे आज कड़कती हुई धूप है। दिखा सकती हैं हम, ये आप अगर मेरा कैमरामैन आपको दिखा सके, मैं हाजिर, मैं जी हाजिर। तो वहाँ पे मुकम्मल धूप है। जी मैं अगर बिल्कुल आप ये जूम करके दिखाएं तो वहाँ और पे इतनी शदीद धूप है शिद्दत वाली कि धूप है। बिल्कुल भी आज तो अच्छा नहीं है। मौसम का दोस्तों कोई अच्छा हाल नहीं है, नहीं, बिल्कुल। कोई मौसम अच्छा नहीं है हाँ, आज दुबई बिल्कुल। का। बट हवा है, हवा भी है, नजर आ रही है, बहुत कम है, हाँ उस तरह की हवा नहीं है जैसे होती है ना। हाँ और आपको पता चल रहा होगा जिस तरह हम बता रहे होते हैं ना, हाँ। आज हम उस तरह बता भी नहीं रहे। तो आज की जो है ना वो मौसम की सूरत हाल कुछ अच्छी नहीं है, खराबा ही खराबा है, ऑलमोस्ट कुछ अच्छा नहीं है। तो ये हवा है बट ये नहीं कह सकते। ऑलमोस्ट इस वक्त टेम्परेचर भी 35 होगा ऑलमोस्ट इस वक्त भी। अभी क्या टाइम होगा दुबई में इस वक्त? क्या टाइम राइट है? नाउ टाइम है जी, टाइम चेक करें जी, 7:15 है जी, 7:18 या तो 7:15 है जी दुबई में इस वक्त। और हमारी रिकॉर्डिंग हो रही है। ऑलमोस्ट हमने टाइम कभी बताया नहीं बट आज आपको बता ही रहे हैं टाइम। वैसे ही आपको आइडिया हो जाता है कि ये कौन सी टाइमिंग है। तो उस साइड से हम अपोजिट साइड पे हैं क्योंकि वहाँ पे धूप है और अच्छी खासी धूप है। और हम इस साइड पे हैं, हवा है, अच्छी खासी धूप है, दिन चढ़ा हुआ है, अच्छा खासा दिन है और धूप है। और मौसमों के हाल हवाल कुछ अच्छे बिल्कुल नहीं भी हैं। अच्छे नहीं आप हैं। लोग तो मज़े में होंगे, जहाँ कहीं होंगे मज़े में होंगे। और पाकिस्तान, स्पेशली पाकिस्तानियों, पाकिस्तान का वेदर तो बहुत अच्छा सुना है, वहाँ बड़ी बारिशें हो रही हैं। और हम जब ये सुनते हैं तो हमको बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता, बहुत जेलसी फील होती ना है कि पाकिस्तान का मौसम और हम यहाँ और दुबई में। चलें जी, खैर देखते हैं कि अल्लाह ताला खैर करेगा, अल्लाह ताला सबके लिए आसानियाँ पैदा करे। बहुत बहुत शुक्रिया, थैंक्स अलाट एवरीबॉडी। वीडियो वॉच करते हैं, लाइक करते हैं, कमेंट करते हैं और स्ट्रीमिंग में हमारे साथ होते हैं। बंडल ऑफ थैंक्स, आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आपकी कीमती टाइम का बहुत शुक्रिया। आप अपनी लाइफ का बाबा इशफाक अहमद फरमाते हैं कि दुनिया से सबसे कीमती चीज़ टाइम होता है। तो जब आपको कोई अपना टाइम देता है ना तो वाकई वो आपको मकरूज कर देता है। तो आप जनाब अपना टाइम हमें देते हैं तो आप वाकई हमें मकरूज तो करते हैं। हाँ, हमारा दिल जीत लेते हैं, टाइम देके हमारा दिल जीत यू लेते आर हैं। सच अ ग्रेट, या सच अ ग्रेट, या सच बी ऑनेस्ट, यू आर सच अ ग्रेट। और ये क्या है भला? और इस तरफ फिर धूप आ रही है, हमें चाहिए कि हम यहाँ से टर्न ले लें। हाय हाय हाय, ये देखिए, आप देखा नहीं जा रहा इस साइड पे, बिल्कुल भी देखा नहीं जा रहा। आपको दिखाया ना, कभी नहीं इतना जूम करके दिखाया, तो आज दिखा दिया। वैसे देखा, हाँ ना, कुछ अच्छा नहीं। ये भी अपने अबोताब पे है, मुर्शिद हमारे साथ, मुर्शिद अच्छा हमारे नहीं साथ हुआ, आज अच्छा नहीं हुआ। जो भी हुआ है कुछ अच्छा नहीं हुआ। हमने भी आज आपको यही वाले सीन दिखाने हैं, देखें। ये है जेन्युइन खूबसूरती, हमने भी यही इट दिखाना इज है। अ रियल ब्यूटी इन दुबई। ओके जी, आई थिंक मूव इट, टू मच सनलाइट, या टू मच सनलाइट एंड आई थिंक इट ओके इन दिस एरिया, टू मच सन, टू मच हैवी सन, या ओहो ओहो, सख्त धूप, जितनी सख्त धूप होगी उतनी प्यास लगती है ना फिर। और आज हमने कोई ब्रेकफास्ट नहीं किया हुआ, हमने चेंज किया, वो बैक हुए जी हम वो उसकी से शेड वाली साइड पे, वहाँ पे बहुत धूप थी जनाब, हम नहीं वहाँ पे जा सके, बहुत धूप थी। और यहाँ वाली धूप अच्छी खासी होती है, पाकिस्तान वाला हिसाब नहीं है यहाँ, यहाँ वाली धूप लगती है। और देखो हमने टर्न लिया तो हवा भी रुक गई। ये क्या मतलब आ गई? ये तो अच्छा नहीं ना, है ना? ये तो बिल्कुल भी अच्छा नहीं है। हाँ, हम हो गए जी बस अभी लेट। जी आप सलाम ले लें, उसके बाद राह इश्क की रिकॉर्डिंग हो रही है। जी अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। हाउ आर यू एवरीवन? आई होप यू आर ऑल वेल एंड गुड।
This is our walk time with recording. So let's start, Rahesh. बट नॉट दिस इज़ आवर वॉक टाइम, जस्ट वॉक वॉक वॉक, क्योंकि टाइम तो हमारा जो है वो कोई और होता है वॉक का। बट आज हम लेट हो गए, बस हो गए तो हो गए। और आगाज़ करते हैं जी राहेश की रिकॉर्डिंग का। हाय हाय, सच्ची वाली गर्मी लग रही है आज। जी, जिस याद में गुजरी ये साथ है, जिस याद में गुजरी ये साथ है, वो गड़ी ही मेरी शिफात है। जिस याद में गुजरी ये साथ है, वो गड़ी ही मेरी शिफात है। यही हाकिपा मेरी मंजिल है, ये मुझ अदना की सादत है। यही हाकिपा मेरी मंजिल है, ये मुझ अदना की सादत है। और मेरा तुम बिन दिल ना लगे, यही चाहत मेरी राहत है। वाह। जिस याद में गुजरी ये साथ है, वो घड़ी ही मेरी शिफात है। यही हाकिपा मेरी मंजिल है, ये मुझ अदना की सादत है। मेरा तुम बिन दिल नहीं लगता, यही चाहत मेरी राहत है। जो न आ सको तो मैं आऊँ, जो न आ सको तो मैं आऊँ, मेरे दिल की यही चाहत है। ये गौहर तो बड़ा ही सादा है, कहाँ इसमें कोई बनावट है। ये गौहर तो बड़ा ही सादा है, कहाँ इसमें कोई बनावट है। दोस्तों, ये वीडियो आपने पूरी वॉच करनी है, ये वाक़या ज़बरदस्त आपके सामने रखते हैं, बहुत अच्छा जी। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम जो है ना, वो कोहे तूर पर तजल्ली, अल्लाह की तजल्ली के बाद हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के चेहरे पर एक ऐसी कब्बी चमक रहती थी। तूर सीना पे मुलाकात होती थी रब से, और जी साथ साथ चलते भी हैं। और हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की जो थी वो चूँकि मालिक से तजल्ली आप जानते ही हैं, और मैंने इतनी दफ़ा स्ट्रीमिंग में भी और अपने खताबात में भी आपको से बयान भी किया ये ऑलमोस्ट ये वाक़या। तो यहाँ वो वाक़या बयान करने का तो टाइम नहीं है, बट थोड़ा सा आगे मैं इसको आप कुछ स्टेप आगे जाके, मतलब इसी वाक़े के कुछ स्टेप आगे आपसे बात करते हैं कि कोहे तूर पे तजल्ली तो आप सब ऑलमोस्ट जानते हैं ना, ऑलमोस्ट सब जानते हैं। कोहे तूर पे तजल्ली इलाहिया, अल्लाह की तजल्ली के बाद जनाब मूसा अलैहिस्सलाम के चेहरे पर ऐसी कब्बी अजीब चमक रहती थी कि चेहरे पर नकाब होने के बावजूद जो भी हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के चेहरे की तरफ आंख भर कर देखता, इसकी बेनाई ख़त्म हो जाती। तो जल्दी देखिए, देखने वाले के लिए, देखने के लिए भी आंख चाहिए ना, आप वो जलवा बर्दाश्त कर सकें। तो चूँकि जब हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला की वो एक झलक, एक ज़ात का जलवा तो नहीं था, जलवा था, ज़ात नहीं थी, तो वो नज़र आई। तो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम बेहोश, 70 बंदे मर गए, तूर सीना जल गया। तो आप अपने चेहरे पे नकाब रखते थे। चेहरे पर नकाब रखने के बावजूद भी, किसी दिन आपको बताएंगे जी उन्होंने किस कैटेगरी का नकाब उन्होंने चेहरे पर रखा हुआ था, इस पर भी बात करेंगे। तो चेहरे पर नकाब मूसा अलैहिस्सलाम के होने के बावजूद भी जो चेहरे को देखता वो उसकी बिनाई चली जाती। जो आपकी ज़ियारत करता उसके चेहरे आपकी तरफ आंख भर के देखता, उसकी बिनाई ख़त्म हो जाती। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने अल्लाह ताला से अर्ज़ किया, या अल्लाह मुझे कोई ऐसा नकाब अता फरमा जिस कब्बी नूर का सतर बन जाए। या अल्लाह मुझे कोई ऐसा नकाब अता फरमा कि जो इस नूर का ना सतर मतलब पर्दा बन जाए, और आपकी वजह से मखलूक की आंखों को नुकसान ना पहुँचे। मतलब जब देखा ना कि लोग मुझे देखते हैं तो लोगों की आंखों की बनाई जाती है। तो फिर मूसा अलैहिस्सलाम ने अर्ज़ किया, मौला मुझे कोई ऐसा सतर अता कर, ऐसा नकाब दे कि कोई देखे तो उसकी आंखें तो बच जाए ना, ये तो ज़्यादती होगी ना, क्योंकि अगले की बनाई चली जाती है। तो अच्छा, अपने इस कंबल का अच्छा हुक्म क्या हुआ, आंखों को नुकसान ना पहुँचे। अपने इस कंबल का नकाब बना लो जो कोहे तूर पर आपके जिस्म पर था। वाह वाह वाह। हुक्म हुआ कि अपने इस कंबल का नकाब बना लो कि जो कोहे तूर पर आपके जिस्म पर था, जिसने कोहे तूर की तजल्ली का तअम्मुल किया हुआ है, जिसने देखें वो कंबल साथ था, उसने वो तजल्ली देखी हुई थी। टाइम नहीं मैं आपको बताती
کہ حضرت زلیخا نے جب حضرت یوسف علیہ السلام کو دیکھا تو باقی جو ان کے ساتھ ان کی دوستیں تھیں انہوں نے ہاتھ کاٹے، بی بی زلیخا نے کیوں نہیں کاٹے تھے؟ ریزن یہ تھی کہ بی بی زلیخا عاشق تھی یوسف علیہ السلام کی، بے شک۔ ان کے اندر وہ پاور موجود تھی، باقیوں نے کی جھلک فرسٹ جھلک تھی، ان کے اندر وہ چیز موجود ہی نہیں تھی، اسی وجہ سے وہ برداشت ہی نہیں کر سکتی، انہوں نے ہاتھ کاٹ لیے۔ اسی لیے اللہ تعالیٰ نے حکم دیا کہ موسیٰ علیہ السلام جو آپ کے چہرے پہ آپ کے جسم پہ کمبل تھا نا وہ چہرے پہ نقاب لائیں، چونکہ وہ تحمل ہوا ہے اس تجلی کا، اور اس کمبل کے علاوہ موسیٰ علیہ السلام اگر کوکاف بھی آپ کے چہرے کی تجلی بند کرنے کو آ جائے تو وہ بھی مثل کوہ طور پھٹ جائے گا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام بغیر نقاب کے دنیا کو اپنا چہرہ دیکھنے سے منع فرمایا کرتے تھے، منع فرما دیا۔ یہاں پہ ایک بات قابل توجہ ہے، حضرت موسیٰ علیہ السلام کی بیوی حضرت صفورہ تھی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، جو کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے حسن نبوت پر عاشق تھی۔ بی بی صفورہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے حسن نبوت پر عاشق تھی۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے جب چہرے پر نقاب لے لیا تو ان کی اہلیہ حضرت صفورہ ان سے بہت بے چین ہو گئی، پر جب صبر کے مقام پر عشق نے، صبر کے مقام پر دوستو سنیے گا، جب صبر کے مقام پر عشق نے آگ رکھ دی تو اسی شوق بیتابی سے جناب موسیٰ علیہ السلام سے عرض کی کہ اب آپ کے دیدار سے محرومی پر صبر نہیں ہوتا، بس اپنی نورانی صورت کی ایک جھلک دکھا دیجئے۔ مطلب عاشق صبر نہیں کر سکتا ہوتا، صبر کرے تو جھوٹ بولتا ہے۔ اچھا تو اب حضرت موسیٰ علیہ السلام کا جواب سننا ہے جی صاحب، جب انہوں نے کہا نا کیا اب میں اتنا صبر کیسے کروں، کہ آپ کیونکہ آپ نے نقاب لے لیا تھا اور وہ اس کمبل کا اب نقاب تھا جو اس وقت آپ کے پاس تھا جب آپ طور سینہ پہ تھے، تو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا کہ سوچ لو کہ اس سے آنکھوں کی بینائی چلی جائے گی، مطلب یہ سوچ لو کہ اگر میری اس طرح سے میری زیارت کی تو پھر آنکھوں کی بینائی چلی جائے گی۔ پر عشق سے سرشار حضرت صفورہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے نہ مانی، آخر طے ہوا کہ وہ ایک آنکھ سے دیکھیں گی، دوسری آنکھ بند کر لیں گی، مطلب انہوں نے یہ ڈیسائیڈ کیا کہ میں ایک آنکھ سے دیکھوں گی، ایک بچ جائے گی اور ایک مطلب ایک کی بنائی جائے گی، یہ یہاں تک جی، تو یہ ڈیسائیڈ ہو گیا جی۔ اچھا حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اپنا نقاب الٹ دیا۔ حضرت صفورہ نے جب حضرت موسیٰ علیہ السلام کا دیدار کر کے اپنے بے قرار دل کو تسکین بخشی تو اس کے ساتھ ہی یہ ذہن میں رکھیں، اس کے ساتھ ہی حضرت صفورہ کی وہ آنکھ بینائی سے محروم ہو گئی۔ جیسے ہی موسیٰ علیہ السلام کی زیارت کی تو وہ جو آنکھ کھلی تھی جو دیکھ رہی تھی اس کی بینائی چلی گئی، پر صبر تھا، اب بھی نہ آیا، دل اور آنکھوں کی طلب اور بڑھ گئی۔ اب دل میں تمنا پیدا ہوئی کہ دیدار محبوب پر دوسری آنکھ بھی قربان کر دی جائے، لہٰذا نظارہ تجلیات طور کا حضرت موسیٰ علیہ السلام کے چہرے پر دیکھنے کے لیے اپنی دوسری آنکھ بھی قربان کر دی، اور اب بے نور عاشقہ صادقہ حضرت صفورہ سے ایک عورت نے پوچھا کیا تمہیں اپنی آنکھوں کے بے نور ہو جانے پر کچھ حسرت اور غم نہیں ہے؟ تو بی بی صفورہ نے کیا جواب دیا؟ بی بی نے فرمایا مجھے تو یہ حسرت ہے کہ ایسی 100,000 آنکھیں اور عطا ہو جائیں تو میں ان سب کو محبوب کے چہرے کو دیکھنے کے لیے قربان کروں۔ پھر حضرت موسیٰ علیہ السلام سے فرمایا میری آنکھوں سے نور تو چلا گیا ہے پر میری آنکھوں کے حلقے کے ویرانے میں آپ علیہ السلام کے چہرے کا خاصا نور سمایا ہوا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے حضرت صفورہ کی یہ سچی چاہت اور تڑپ دیکھ کے کہ یہ کلام عشق کا مقام یہ تھا کہ دل کی آنکھوں کی طلب پسند آ گئی، مطلب خالق کائنات کو وہ جو دل کی آنکھ تھی اس کی طلب پسند آ گئی، تو اللہ تعالیٰ نے اپنے خزانہ غیب سے ان آنکھوں کو نور واپس کر دیا جس سے وہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے چہرہ طابع کو دیکھنے کے قابل ہوگی اور ان کی بینائی سلامت رہی۔ دیکھیں جب اللہ تعالیٰ نے وہ حقی سچی تڑپ دیکھی نا تو اللہ تعالیٰ نے اب وہ آنکھ بی بی صفورہ کو عطا کی جس سے وہ موسیٰ علیہ السلام کا جلوہ دیکھ سکتی تھی اور بینائی نہیں جاتی، چونکہ وہاں بھی وہی جلوہ تھا۔ اور اب اللہ تعالیٰ نے چونکہ طلب سچی تھی، طلب دل سے تھی، تڑپ سچی تھی، تو طلب سچی کو کبھی مات نہیں ہے، یہ ذہن میں رکھیں۔ اللہ تعالیٰ اس بندے کی خود ہیلپ کرتا ہے، اللہ تعالیٰ بہتر جانتا ہوتا ہے۔ تو جب طلب سچی تھی تو مالک کی
چونکہ غیبی مدد آ گئی، اللہ تعالیٰ نے پھر وہ نور، وہ آنکھوں کی روشنی عطا کی کہ پھر وہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کی زیارت بھی کرتی بٹ بینائی نہ جاتی۔ اب تک کے لیے اتنا ہی دوستو، طلب سچی رکھیں، تڑپ رکھیں اپنے مالک کے ساتھ، سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ، آپ کی آل اولاد کے ساتھ دعا کریں، اللہ تعالیٰ ہم سب سے راضی ہو جائے، ہمیں اپنی معرفت دے، ہمیں اپنی بندگی دے، اپنے حبیب کی سچی پکی محبت اور غلامی دے۔ دیکھیں موسیٰ علیہ السلام جو ہیں وہ چھوٹے نبی ہیں، ہمارے نبی موسیٰ علیہ السلام کے بھی نبی ہیں۔ ہمارے نبی کا جلوہ، ہمارے نبی کا نور، ہمارے نبی کا حسن، ہمارے نبی کا جمال، آقا کریم کا اقصال، آقا کریم کے کمالات کہیں موسیٰ علیہ السلام سے بڑھ کے ہیں۔ کروڑوں موسیٰ قربان تاجدار کائنات کی ذات پاک پہ۔ اللہ تعالیٰ دعا کریں اللہ تعالیٰ ہم سب کو بار بار تاجدار کائنات کے در کی حاضری دے، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے آل اولاد کے در کی حاضری دے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، خوش رہیں، خوشیاں بانٹیں، جہاں رہیں اپنی اپنی فیملیز کے ساتھ خوش رہیں، آباد رہیں، شاد رہیں، مالک آپ کو ہر بلا مصیبت پریشانی سے محفوظ رکھے۔ جتنے بیمار ہیں مالک ان کو صحت دے، اور خصوصی دعا جن کے والدین حیات ہیں یا اللہ ان کا سایہ سلامت رکھ، اور جن کے پردہ فرما گئے ہیں پھر دوست سے بری میں اللہ رفع مقام عطا فرما۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، بات اچھی لگے لائک اور شیئر ضرور کریں، اور کمنٹ سیکشن میں جا کے کمنٹ کر کے بتائیے گا یہ ویڈیو آپ کو کیسی لگی۔ اگر آپ چینل پر نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کریں، بیل آئیکن پریس کرنا مت بھولیں تاکہ ہماری ہر آنے والی نئی ویڈیو آپ تک بر وقت پہنچے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اور زندگی رہی تو انشاءاللہ تعالیٰ لائیو اسٹریمنگ میں آپ سے بات ہوگی۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ، بائے بائے، فی امان اللہ، خوش رہیں جناب۔ اللہ حافظ، بائے بائے۔